अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जो हमारा आज का टॉपिक है, एज वी नो वी आर डिस्कसिंग प्रिंट रेवोल्यूशन एंड इट इज़ impact. Some of the impacts have been discussed. Now one more, that is the reading mania. Reading mania means the reading madness. लोगों में reading madness आ गई, क्योंकि जब 17th और 18th सेंचुरी की बात आती है, जो लिटरेसी रेट थी यूरोप में वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई, क्योंकि जो अब मतलब बुक्स थी वो ज़्यादा लार्ज नंबर ऑफ पीपल तक वो पहुंच रही थी। तो कहते हैं कि जो चर्चेस थे मतलब डिफरेंट डिनोमिनेशंस के, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने स्कूल सेटअप किए विलेजेस में, जिसकी वजह से पीजेंट्स और आर्टिजन्स तक भी नॉलेज पहुंची। और 18th सेंचुरी के एंड में अगर आप देखोगे जो लिटरेसी रेट थी यूरोप की वो 60 से 80% हो गई। और जितना जितना लिटरेसी रेट और स्कूल स्प्रेड हो गए, ठीक है, तो यहाँ पर वर्चुअल रीडिंग मानिया लोगों में आ गया। दैट इज़ जो लोग थे वो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहते थे, और जो प्रिंटर्स थे वो बहुत ज़्यादा इंक्रीजिंग नंबर में बुक्स को प्रोड्यूस करने लगे। कहते हैं कि इससे पहले इतनी ज़्यादा तादाद में बुक्स इंक्रीज़ नहीं हुई थी। क्यों ऐसा हो रहा था? क्योंकि जो लोग थे, क्योंकि जो ये नए फॉर्म्स थे लिटरेचर के, ये ज़्यादा लोगों को टारगेट कर रहा था, यानी कि इससे ज़्यादा ऑडियंस क्रिएट हो गई। तो जो बुक सेलर्स थे इसके लिए उन्होंने क्या किया, कहते हैं कि उन्होंने पैडलर्स को एम्प्लॉय किया। पैडलर वो होता है जो डोर टू डोर बुक्स को सेल करता है, ठीक है ना, ए पर्सन हु सेल्स बुक्स फ्रॉम डोर टू डोर। तो पैडलर्स को इन्होंने एम्प्लॉय किया, ठीक है, जो विलेजेस में गए और बुक्स सेल के लिए वहाँ लिए, ठीक है। जैसे मैं आपको बताऊँ, रिचुअल कैलेंडर्स थे, बैलेड्स थे, फोक टेल्स थे, या कुछ और इंटरटेनमेंट के लिए जो बुक होती थी ये वो उस वक़्त बेचते थे। और कहते हैं कि जैसे अगर आप देखोगे और भी बहुत कुछ ऐसी चीज़ें आ गई जिसकी वजह से ज़्यादा लोगों में मतलब वो मैडनेस आ गया। जैसे इंग्लैंड में पेनी चाय बुक्स प्रोड्यूस की गई। पेनी चाय बुक्स वो बुक्स थी जो कि पॉकेट साइज़ बुक्स थी, ठीक है ना। और जो ये पैडलर्स थे वो उनको अपने साथ लेते थे, जो पैडलर्स इनको अपने साथ लेते थे या जो इन पैडलर्स इनको बेचते थे उनको चैपमैन बोलते थे। चैपमैन, CHAPMAN, चैपमैन। क्योंकि ये थी ये पेनी चाय बुक 1 रुपये में, दे सोल्ड इट फॉर ए पेनी एंड सो दैट एवरी वन कैन बाई इट, ठीक है ना। इसको हम पेनी चाय बुक, दैट मीन्स ये सस्ती किताब आपकी प्रत कहे की है, कोई भी इसको अपने इस पॉकेट साइज़ बुक, ठीक है ना, तो इसको हम पेनी चाय बुक बोलते हैं। तो इंग्लैंड में ये इंट्रोड्यूस हो गई, जिसकी वजह से और ज़्यादा लोग इसकी तरफ अट्रैक्ट हो गए। इसी तरह फ्रांस में उसको बोलते थे बिलियोथिक ब्लू, बिलियोथिक ब्लू। तो कहते हैं कि ये क्या थी बिलियोथिक ब्लू की लो प्राइसेड लक्च किताब, ठीक है ना, ऐसी प्रिंट की जाती थी जिसमें पुअर क्वालिटी का पेपर हो, और जो इसकी बाहर का जो कवर था वो ब्लू कवर होता था, मगर सोसा संवारिया सस्ता, ताकि आम लोग इसको ख़रीद सकें। इसी तरह इंग्लैंड में अगर आप देखोगे और भी बहुत सारी चीज़ें डेवलप हो गई 18th सेंचुरी में। जैसे पीरियोडिकल प्रेस डेवलप हो गया, जिसकी वजह से जब पीरियोडिकल प्रेस डेवलप हो गया जिसकी वजह से लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आ गई करंट अफेयर्स के बारे में, और उसकी में इन्होंने बहुत ज़्यादा एंटरटेन भी किया। जैसे जब पीरियोडिकल प्रेस आ गया, न्यूज़पेपर, जर्नल्स प्रोड्यूस किए गए, जो आपको इन्फॉर्मेशन देता, जो इनको इन्फॉर्मेशन देता था, स्पेशली वॉर्स होते थे, तिजारत होती थी, या बेकार थी डेवलपमेंट गए ना, वो इनको इस चीज़ के बारे में मतलब नॉलेजेबल रखता था। दैट इज़ करंट अफेयर्स के बारे में इनको नॉलेज मिलती थी। और इसी के साथ साथ हर जगह जहाँ जहाँ पर भी प्रिंटिंग प्रेस का इम्पैक्ट रहा, वहाँ से जो साइंटिस्ट्स के आइडियाज़ थे, फिलोसफर्स के आइडियाज़ थे, वो आम लोगों तक पहुँचे। जैसे एंशंट और साइंटिफिक टेक्स्ट्स जो थे उनको पब्लिश किया गया, मैप्स बनाए गए, साइंटिफिक डायग्राम्स बनाए गए, यम जन वाइडली लोकन तानथन वो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे सारे सक न्यूटन के आइडियाज़, थॉमस पेरी के आइडियाज़, वोल्टेयर के आइडियाज़, जे थॉमसन के आइडियाज़ आए, जिसकी वजह से जो लोग थे दे
come to know about science, they come to about know about reason, they come to know about all the developments, वो क्या क्या होती थी। तो इसी के साथ साथ जब लोगों को ज़्यादा नॉलेज आ गई तो उसी की वजह से क्या हो गया, जो मतलब नॉलेज थी, ये सॉरी क्या नाम है, ये बुक्स थी, इनकी वजह से प्रोग्रेस आ गई, एनलाइटनमेंट आ गया, सोसाइटी से डेस्पोटिज़म ख़त्म हो गया। ठीक है ना, यानी कि जो डेस्पोटिक रूल था, जो मतलब इनका रूल था, जो एब्सोल्यूटिज़म था, यानी कि ये वन पर्सन रूल ओस ऑटोक्रेसी ओस, वो ख़त्म हो गया। ऐसा को प्रिंटिंग प्रेस उससे वारिया मोस्ट पावरफुल इंजन ऑफ प्रोग्रेस एंड पब्लिक ओपिनियन इसमें आ गया इस तरह से कि उसने डेस्पोटिज़म को स्वीप अवे कर दिया। ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें आ गई जिसकी वजह से क्या हो गया, एनलाइटनमेंट आ गया, और प्रिंट को इसकी वजह से क्या हो गया, एक बहुत ही बड़ा श्रेय, एक बहुत ही बड़ी मतलब एक अचीवमेंट है इसको ये मिल गई। यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में बैडनेस आ गई, लेकिन मैडनेस के साथ साथ लोगों ने डेस्पोटिक रूल को भी ख़त्म किया, लोग उजागर हो गए, लोग अवेयर हो गए, लोग एनलाइटन हो गए। ठीक है, जो भी उस वक्त क्राइसिस सोसाइटीज़ में चल रही थी, फ्यूडल स्ट्रक्चर चल रहा था, एब्सोल्यूटिज्म चल रहा था, ऑटोक्रेसी चल रहा था, तेरा ब्यूरोक्रेसी चला, सो गए ख़त्म। क्यों, कैसे? क्योंकि जब लोग अवेयर हो गए। जैसे मैं आपको बताऊं, प्रिंट कल्चर के साथ साथ फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, प्रिंट कल्चर हुआ तो रशियन रेवोल्यूशन में ये सॉरी फ्रेंच रेवोल्यूशन आ गया, विच इज़ रिकॉर्डेड टू बी द मोस्ट ऐसा को मतलब वरिया स्ट्रॉन्ग रेवोल्यूशन और जिसकी वजह से बहुत सारे और रेवोल्यूशन दुनिया में आ गए। जैसे आप देखोगे जो हिस्टोरियंस हैं, ठीक है ना, वो कहते हैं कि जो प्रिंट कल्चर है उसकी वजह से ऐसे कंडीशंस क्रिएट हो गए कि फ्रेंच रेवोल्यूशन को, नो मैटर वहाँ पर अगर आप देखोगे फ्रांस की सिचुएशन, ऑलरेडी यहाँ गोन थ्रू इट, फ्रांस की सिचुएशन ऐसी थी कि मतलब लोग कुछ नहीं कर पाते थे, बट व्हेन देयर केम द आइडियाज़ ऑफ द political philosophers या ये सातन तैते ऐसा को एनलाइटनमेंट लोग अवेयर। जैसे इससे पहले हमने देखा मार्टिन लूथर ने क्या किया, उसने जो रोमन कैथोलिक चर्च था जर्मनी में, वहाँ पर उसको बाहर वो जो 95 थीसिस उसकी थी उसका प्रिंट लगा दिया, लोगों तक वो उसकी नॉलेज पहुँचाई। नतीजा यह निकला कि प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन हो गए, यानी कि जो अथॉरिटी में प्रॉब्लम थी, जो चर्च में प्रॉब्लम थी, वो दूर हो गई। इसी तरह अगर आप यहाँ पर देखोगे जो मतलब फ्रेंच रेवोल्यूशन है, ठीक है, तो इस प्रिंट कल्चर की वजह से हो गया। अगर आप देखोगे फिलोसफर जो हिस्टोरियंस हैं 3 आर्ग्यूमेंट्स देते हैं, वो कहते हैं प्रिंट पॉपुलराइज द आइडिया ऑफ एनलाइटनमेंट थिंकर्स। जो प्रिंट है इसकी वजह से जो एनलाइटनमेंट थिंकर्स थे उनके आइडियाज़ को इसने ये क्या नाम है एनलाइटन किया। ठीक है ना, जैसे उन्होंने आर्ग्यू किया रूल ऑफ रीज़न, उन्होंने बोला कि देयर शुड नॉट बी एनी क्या शत वना दैट वेरी अथॉरिटी युस लूकन इथे कन रोक कर, उन्होंने अटैक किया जो उस वक़्त चर्च एंड डेस्पोटिक पावर था स्टेट का, उसको मतलब अटैक किया, यानी कि सेक्रेड अथॉरिटी जो थी उसको अटैक किया, उनको क्वेश्चन किया, उसके ऊपर क्रिटिसिज्म किया। ठीक है ना, जिसकी वजह से क्या हो गया, रशियन ये सॉरी फ्रेंच रेवोल्यूशन आ गया। अगर आप देखोगे फ्रांस में वोल्टेयर और रोसो आ गया, जिनके वेव्स को वाइडली पढ़ा गया। ठीक है ना, जिनके आइडियाज़ को वाइडली पढ़ा गया, और जो लोग हैं दे questioned about the despotic rule, they criticized the rule of King Louis XVI, they criticized autocracy at that very time, but it was only possible when the knowledge came to the people, जब लोगों तक ये knowledge आई, and it was made only because of प्रिंट कल्चर। अगर प्रिंट कल्चर ये है कि नॉलेज होते ना मनता है कि जो पॉलिटिकल थिंकर्स थे वो अपनी नॉलेज को लोगों तक ईजिली नहीं पहुंचा सकते। नंबर सेकंड हिस्टोरियन तम इट क्रिएटेड ए न्यू कल्चर ऑफ डायलॉग एंड डिबेट, यानी कि प्रिंट कल्चर की वजह से डायलॉग और डिबेट का कल्चर आ गया। हमने ऑलरेडी इससे पहले भी पढ़ा कि debates and discussions came because of print culture. When knowledge reached to the wider section of the society at that very time, everyone started to give its opinion, public opinion.
اَتھ پٮ۪ٹھ لوگ ڈِسکشَن گژھنہِ, اَتھ پٮ۪ٹھ لوگ ڈِبیٹٕس گژھنہِ, یِم تہِ ویلیوٗز نارمٕز یا اِنسٹِٹیوٗشنٕز ٲسۍ تِم مطلب ان کو مطلب ایگزامن کیا گیا, اور ان کے مطلب جو بھی چیزیں ان کے ریلیٹڈ تھی ان کو پبلکلی ان کو ڈسکس کیا گیا, ٹھیک ہے نا. اور جو بھی اس وقت اگر آپ دیکھو گے مطلب کرٹیسزم کے لائق جو تھا اس کو کرٹیسائز کیا گیا. أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ اس جو یہ ڈائلاگ اینڈ ڈبیٹ کا دور آ گیا, اس کی وجہ سے یہ پبلک کلچر کی وجہ سے بہت سارے نئے آئیڈیاز سوشل ریولیوشن کے آ گئے, ٹھیک ہے نا. اسی طرح اگر آپ دیکھو گے اٹ واز بائی 1780s there was an outpouring of literature that mocked the royalty and criticized their morality. یعنی کہ اگر آپ دیکھو گے جو پرنٹ کلچر آیا, پرنٹ کلچر کی وجہ سے لٹریچر بہت مطلب سامنے آ گیا, جس کی وجہ سے جو رویلٹی ہے اس کو کرٹیسزم کیا گیا, ان کی مورالٹی کو کرٹیسزم کیا گیا, اور اس کی وجہ سے کیا ہو گیا, ان کا جو سوشل آرڈر انہوں نے کریٹ کیا تھا ان کو کوشچن کیا گیا تھا. ان کے لیے کارٹونز بنائے گئے, کریچرز بنائے گئے, ٹھیک ہے نا, تاکہ ان کو میں نے موکری ان کی بنائی گئی, تو وہاں سے جو منارکی تھی, ٹھیک ہے نا, اس کو کس طرح سے ختم کیا جائے. اور جو لوگ تھے وہ اس کو مطلب ناٹک ٲسِم کران, ٹھیک ہے نا, اسٹوریز بناتے تھے اور ان کو پھر اسٹیج پہ مطلب کیا چھِ ونان پریزنٹ کرتے تھے, موکری ٲسِم کران, جس کے نتیجے میں جو لوگ تھے جن کو بہت سارا ہارڈ شپ فیس کرنا پڑا ان کو سہولت آ گئی, کیونکہ جو مطلب رائلٹی تھی ان کی جو مطلب جو وہ ظلم کرتے تھے لوگوں پہ, وہ اس وجہ سے سامنے آ گیا. ایسا کو ونتھ جو یہ لٹریچر تھا, ٹھیک ہے نا, اٹ سرکولیٹڈ وٹ ایور واز مطلب اگینسٹ مونارکی, ٹھیک ہے نا, وہ ایٹیچیوڈ وہ سینٹیمنٹ ان کا سرکولیٹ ہو گیا. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں شارٹ میں جو پرنٹ ہے اٹ ہیلپ ٹو اسپریڈ دا آئیڈیاز اینڈ چینجڈ دا پیپل ٹو تھنک ڈفرینٹلی. انہوں نے اس پرنٹ کلچر نے لوگوں کو ایک نئی دنیا دے دی, ایک نئی زندگی دے دی, جس کی وجہ سے انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ان سارے جو بھی اس وقت یہ چیزیں تھیں ان کو کرٹیسائز کیا. اس کے بعد اگر آپ دیکھو گے مطلب ماس لٹریسی آ گئی یورپ میں 19th سینچری میں, ٹھیک ہے نا, تو بہت سارے number of new readers was seen, but it was seen among children, women and workers, ٹھیک ہے نا. یعنی کہ ماس ریڈنگ زیادہ تر کن کے بیچ میں ہو گئے, بچوں کے بیچ میں, ویمن اور ورکرس کے بیچ میں. جیسے اگر آپ دیکھو گے پرائمری ایجوکیشن کو کمپلسری بنایا گیا 19th سینچری سے, تاکہ ہر ایک بچہ جو ہے وہ امپورٹنٹ بنے ان دا کیٹیگری آف ریڈر. سکول ٹیکسٹ بکس آئی پروڈیوس کرنا سو دیٹ یم زن بچہ چھِ تم واتن تمن تان وات ایجوکیشن. اس کے لیے چلڈرنس پریس سیٹ کیا گیا تھا فرانس میں 1857, اور اس پریس کی وجہ سے نئی بکس یا اولڈ فیئری ٹیلز یا فوک ٹیل جو تھی وہ پبلش کی گئی. جیسے اگر آپ دیکھو گے جرمنی میں گرم بردرز تھے, ٹھیک ہے نا, جنہوں نے بہت سارا ٹائم جو فوک ٹیلز تھی انہوں نے گیدر کیا, انہوں نے اکٹھا کیا تھرو آؤٹ ہول آف وٹ کین آئی سے دس جرمنی, اینڈ لیٹر آن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ان اسٹوریز کو ایڈٹ کیا, پھر پبلش کیا 1812 میں, اور ان کو سوٹیبل بنایا گیا کن کے لیے, بچوں کے لیے. دیٹ مینز بچوں تک تعلیم پہنچی, کمپلسری کیا گیا ایجوکیشن ان کے لیے, ٹھیک ہے. تو اسی طرح 19th سینچری میں یعنی کہ جب پرنٹ واریاہ کامن گو, ٹھیک ہے, اتھے کنیتھ جو ویمن تھی دے ٹو بیکم دا امپورٹنٹ ریڈرس اینڈ رائٹرس in this what can I say progress of knowledge. مطلب تم تہِ لٔگۍ ناولٕز پَرنہِ, تم لٔگۍ بُکس پَرنہِ, ٹیکسٹ بُکس لٔگۍ پَرنہِ, ٹھیک ہے نا, جس کی وجہ سے ایک نئی عورت سامنے آ گئی. دیر کیم اے نیو ویمن, ٹھیک ہے, جس کا بیہیویئر مطلب بالکل ڈفرینٹ تھا. ایسی ویمن, ٹھیک ہے, جو ایک ناولسٹ بھی تھی, ایسی ویمن جو ایک رائٹر بھی تھی, ایسی ویمن جو اب مطلب أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ
ایک بہت ہی اسٹرانگ ویمن تھی، کیونکہ ان کی رائٹنگ جو بھی رائٹنگ انہوں نے عورت کے بارے میں پڑھی تو کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے جو عورت ہے، عورت کو ایک نیا مقام حاصل ہو گیا، یہ ایسی پرسنالٹی اب بن گئی جس کے اندر ول تھا، جس کے اندر اسٹرینگتھ تھی، ٹھیک ہے نا، جس کے اندر ڈٹرمنیشن تھی، جس کے اندر اب ایک ایسا پاور آیا کہ وہ سوچنے لگی. اتھے کن اس ورکرس، ٹھیک ہے نا، جو لائبریریز اس وقت تھی، ٹھیک ہے، مطلب جو بکس کو لینڈ کرتی تھی، لینڈنگ لائبریریز ان کو بولتے ہیں. 19th سینچری میں یہ لینڈنگ لائبریریز ایسی امپورٹنٹ ہو گئی کہ یہ بہت سارا ایجوکیشن لوگوں تک پہنچانے لگے، خاص کر یم زن بچٲرۍ ورکرس ٲسۍ، آرٹیزنز ٲسۍ یا لوور مڈل کلاس پیپل ٲسۍ، ٹھیک ہے نا، تو یا ان میں سے کچھ پڑھے لکھے تھے، ٹھیک ہے نا، ورکنگ کلاس جو خود کے لیے پڑھتے تھے یا آفٹر ورکنگ ڈے، تو یہ کیا کرتے تھے، مطلب ان چیزوں کو پڑھنے کی کوشش کرتے تھے تاکہ سیلف امپرومنٹ اور سیلف ایکسپریشن آ جائے. اور ان میں سے بھی بہت سارے لوگوں نے پھر کیا کیے، انہوں نے آٹو بایوگرافیز لکھی، کیا سچویشن ہے ورکرز کی، کیا کنڈیشن ہے ورکرز کی، اور وہ نالج بھی پھر عام ورکرز تک پہنچے کہ کس طرح سے جو آپ کا مطلب یہ ہے انڈسٹریلسٹ، ہاؤ ہی از ٹیکنگ یو، ہاؤ ہی از ٹریٹنگ یو، ہاؤ وٹ آر دا ورکنگ کنڈیشنز، کیا کیا چیزیں ہیں، یہ سب کچھ انہوں نے ڈسکس اپنی بکس میں، آٹو بایوگرافیز میں کیا. اور بہت ساری آٹو بایوگرافیز پھر ورکرس نے بھی لکھی، جس طرح عورتوں نے لکھی، بچوں نے بھی کوشش کی، مگر بچے تو ہے دے بیر آن جو پڑھنے کے ٹریکٹ پہ تھے، لیکن عورتوں اور جو ورکرس تھے، ایک تو انہوں نے خود پڑھا، دوسرا انہوں نے کنٹریبیوٹ بھی کیا. اب دیکھیے اس کے بعد فردر انوویشنز آ گئی. اگر آپ دیکھو گے پریس جو ہے پہل یہ میٹل سے آیا، آپ کو پتہ ہے، لیکن 19th سینچری میں یہ بہت سارے نئے انوویشنز اس میں آ گئے. جیسے اگر آپ دیکھو گے اٹ واز رچرڈ ایم ہو، جو نیو یارک کا تھا، ٹھیک ہے نا، اس نے اس وقت جو پاور ڈرائیون سلینڈریکل پریس تھا، ٹھیک ہے نا، اس کو پرفیکٹ کیا گیا. اور کہتے ہیں کہ یہ جو پاور ڈرائیون سلینڈریکل پریس تھا ایٹ دیٹ ویری ٹائم اٹ واز کیپیبل آف پرنٹنگ نیئرلی اباؤٹ 8000 شیٹس پر آور، یعنی کہ 800 شیٹ اس یہ پرٮ۪تھ گھنٹس منٛز بناوان. اور یہ جو پریس تھا یہ بہت ہی زیادہ یوزفل رہا ان پرنٹنگ نیوز پیپرس. یہ نیوز پیپر میں مطلب کے لیے بہت زیادہ استعمال کیا گیا، ٹھیک ہے. تو یہاں پر اسی طرح لیٹ 19th سینچری میں آف سیٹ پریس آ گیا، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ وہ ڈیولپ ہو گیا، وہ ایٹ لیسٹ 6 کلرس ایٹ اے ٹائم مطلب پرنٹ کر سکتا تھا، ٹھیک ہے، ایٹ ٹائم. اور اس کے بعد 20th سینچری میں اگر آپ دیکھو گے الیکٹریکلی آپریٹڈ پریس آیا، ٹھیک ہے نا، اس نے بھی پرنٹنگ کو بہت زیادہ ایکسلریٹ کیا، ٹھیک ہے نا. ادر میتھڈس تھے یہاں پر جو کہ اس وقت پرنٹنگ کو مطلب بہت زیادہ امپروو کر رہے تھے، جیسے پیپر واز امپرووڈ، کوالٹی آف پلیٹس بیکیم بیٹر، آٹومیٹک پیپر ریلز اینڈ فوٹو الیکٹرک کنٹرولز آف دا کلر رجسٹر وائر انٹروڈیوسڈ. ان کی وجہ سے کیا ہو گیا، جو بھی امپرومنٹ، جو بھی مطلب یہ لوگ تھے، بہت زیادہ امپرومنٹ ان میں آ گیا. اپیرنس آف پرنٹڈ ٹیکسٹ جو تھا ان میں بہت زیادہ ٹرانسفارم گئے. جو پرنٹرس اور پبلشرس تھے، کہتے ہیں کہ یہ کنٹینیوسلی مطلب دے ویر ٹرائنگ ٹو ڈو سم تھنگ بیٹر، تاکہ اچھے پروڈکٹ سامنے آ گئے، ٹھیک ہے، آ جائے، ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے انہوں نے مطلب اور زیادہ محنت کی اور زیادہ انوویشنز اس میں آ گئے. لیکن کہتے ہیں کہ کہ جو ہے ود ٹائم اس پرنٹنگ نے پورے ورلڈ کو چینج کیا. رادر آئی کین سی نا پریزنٹ ڈے وی کانٹ تھنک اے لائف وداؤٹ پرنٹ. أسۍ ہٮ۪کو نہٕ پرنٹ بغیر پنٕنۍ زندگی بسر کٔرِتھ کہِ نہ ہٮ۪کو أسۍ سوٗنٛچتہِ وٕنکٮ۪نَس سٲنۍ زندگی، بٹ اٹ واز بیکاز آف پرنٹنگ کلچر یا پرنٹنگ ریولوشن، جس کی وجہ سے یہ ساری چینجز آ گئی. اگر آپ پہلے دیکھو گے ہینڈ ریٹن تھا، لوگوں کو مشکل ہو رہی تھی، بعد میں ووڈ بلاک پرنٹنگ آ گئی، ووڈ بلاک پرنٹنگ کے بعد کیا نام ہے اس کا، پرنٹنگ پریس آ گیا، اور اس میں فردر انوویشنز آ گئی. اور انوویشنز اتنی آ گئی دیٹ وی کانٹ تھنک دس ٹائم کہ کتنی ساری انوویشنز ہیں. اب کن آسان تُہۍ وٕچھو
وٕنکٮ۪نَس کۭژاہ چھِ نالیج گٔمٕژ عام. اِٹ اِز اونلی بِکاز آف دِس پرٛنٛٹ کَلچَر. اوکے.